फलसफा द गंगोही दा, मशरब द नानोतवी दे और जज्बा द शेख सिंधी दा, तहकीक द कश्मीरी सर तदबीर द मदनी दे, कलम द नेलवी दे और तकवा द बुखारी दा, फतवा द दहलवी दा, फकाहती द अजीज दे, देवबंद सर रिश्ता में द सनद डिर आली दा, सनद में द हदीस में नबी और शमसुद्दीन दी, कुरान न लंड लार में द ताहिर शेख पंजपीरी दा, माशाअल्लाह शेख गुलामुल्लाह जाजबी हम ली मकाम दे, काजी नूर मोहम्मद सर मिमीन द जड़गी दा, शाहपुर और काबल ग्राम की औलिया द्वार दफन दी, तहकीक और खिताबत की मलका द हजारवी दा, माशाअल्लाह वैसा शेख से हजारवी उम्र सुनो और फन के दर जालू ताज बरखान जमुंगा शेख दे, हदीसों के नामद यार बादशाह से बाजोड़ी दा, बेअत में द मुफ्ती सिराजुद्दीन पलास दे कड़े, बेअत में द मुफ्ती सिराजुद्दीन पलास दे कड़े, दुआरा सरमल पहर मकाम द चलासी दा, सनद में द हदीस मुज़य्यन पबाजौड़ दे, पबाजौड़ शेख आला पसिपतुनवी द वक़्त पाबंदी दा, क्या हो रही दा वक़्त सनद में द हदीस मुज़य्यन पबाजौड़ शेख आला पसिपतुनवी द वक़्त पाबंदी दा, जुनदुन में इशात थे, वसियत में इशात थे, पलाद शहादत में काफिला मलक पूरी दा, द फिक्र द असर तर्जमान में द हाल शेख थे, पवीना की जज्बा में द शेख तय्यब ताहिरी दा, माशाअल्लाह खबरी ची द ज़लिवी नु पज़दुनु बांधी लगी, खबरी ची द ज़लिवी नु पज़दुनु बांधी लगी, जज्बा द लिखने पर कागज अदीनवी दा, दादा अकमल सईद अदीनवी से बशार दी, दीन रुस्तुज़ो फल द नौजवानी तौहीद व सुन्नत साबिका अमीर सिंध मौलाना हजरत हुसैन शाकिर सिफ्ता बहरीन स्वाद दावत और कौम चगीराशी और मजमीता मुखातिब शी अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फस्तक़िम कमा उमिरत वमन ताब मअक वला इन्नहु बिमा तअमलून बसीर सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम हम नशी मुस्लिम हूँ मैं तौहीद का काइल हूँ मैं हम नशी मुस्लिम हूँ मैं तौहीद का काइल हूँ मैं इस सदाकत पर अज़ल से शाहिद आदिल हूँ मैं ज़माना मुतरिफ है हमारी इस्तिक़ामत का न हमने शाख़ गुल छोड़ी न हमने काफ़िला बदला राह उल्फत में अगरचे हम पर
बड़ी मुश्किल मकाम आए, न हम मंजिल से बाज आए, न हमने रहनुमा बदला। तरीक़े इश्क में गो कारवा पे कारवा बदले, तरीक़े इश्क में गो कारवा पे कारवा बदले, न हमने राह गुजर बदली, न मेरी कारवा बदला। ज़मा इशात तौहीद व सुन्ना इंतहाई मुअज़्ज़ज़ अराकीनो ज़मंगा लोय लोय उलमाए किराम शुयूख़ुल हदीस आगा तशरीफ़ फरमा दी। कोशिश को कि सिर्फ द यौसू खबरो दखबल नजड़ो जज्बात व इजहार बमुख्तसर तरीन वक्त के उकम ज़माना मख के ज़मंगा द जमात इंतहाई मुफक्किर और संजीदा नौजवान हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद आयाज से जिका में खबर द तारीख पर हवाले सर उकड़े जो हागा मौजूला यौ खस वन लके मख तज़म दा खबरा मख तवड़ांद कवल वाड़म चे आखिर जद पंजपीर दे सहराता दे खावरू तचराजम दे इशात तौहीद व सुन्ना यौ कारकुन जान तवेम आखिर द इशात दा जरूरत मातवल रागल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे कल दुनिया तशरीफ रावल ज़मा मखित चिकम महफल कम जमात नास्ते द कुरान करीम द दुरूसन अल्हम्दुलिल्लाह वाक़िफियत लरुन की है। पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिपकम वह के तशरीफ रावल द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द ज़ात न सूक मुनकिर नौ द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द वजूद न सूक मुनकिर नौ मंत कुरान करीम हम दगा अंदाज हो दले दे बारहाय रात बयान करे जिद मकी मुशरिकान द अल्लाह द ज़ात न मुनकिर नौ कुरान करीम मंत खोदली दी वलइन सालतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्द लयक़ूलुन्न अल्लाह कुल मर रब्बुस समावाति सबअ व रब्बुल अर्शिल अज़ीम सयक़ूलून लिल्लाह कुल मन बियदिही मलकूतु कुल्लि शै व हुवा युजीरु व ला युजारु अलैहि सयक़ूलून लिल्लाह। बार बार दा मज़मून कुरान के बयान शवे दे लेकिन ददी बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिबिया कम पैगाम और कड़े दे पागा पैगाम के मुहम्मद या रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार दा अल्लाह द तरफ ना वर्त हुक्म दे कुल या अय्युहन नास इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी फला आबुदुल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाह। एदम की मुशरिकान वाउरे अल्लाह मनई लेकिन माच कम पैगाम रावड़े दे याद साथई कज़मा पदी पैगाम के चरत तासो जर्र बरहुम शक कवै जमा पांदास के शक कवै जस्तासो ताबिदारे त बिल्कुल नहीं तैयार ए पैगंबरा ऐलान वर्तौ का कुल या कौम अमलू अला मकानतिकुम इन्नी आमिलुन। ए पैगंबरा वर्तौ आया न समी गए तासु न समी गए जमा कार दादे इत्तबि मा ऊहिय इलैका मिर रब्बिक ला इलाहा इल्ला हु। ए पैगंबरा
اعلان ورت صفاو کا دا اللہ عظمت چ سنگ پکار دے آغا عظمت پاغان دا سرورت پیغمبر بیان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ قدرت بیان کرے دے دا اللہ عظمت بیان کرے دے سنگا چی دا اللہ دا عظمت حقو سنگا چی دا اللہ دا قدرت حقو مسلمانان رونو دا انداز مخی ترا روان دے سسدائی پمنز کی تیرے شوے یو وقت دا سراغے ملک بیا پا کفر بدیارو کی پروت دے دا اللہ دا وجود نہ منکر نشتا دا اللہ دا خالقیت نہ منکر نشتا دا اللہ دا عظمت نہ منکر نشتا لیکن مسئلہ بیادا جوڑا شوا یا اللہ استا یا واضح من الپکار دی او قدر سر نور ہم جوڑا والپکار دی خبر بیادی زیل را ورسیدہ او بیا چکل دا غزیل را ورسیدہ اللہ رب العزت پا دے ملک دا آغا علماء کرام تسلسل کم چی زمانہ مخ کے زمارو رو فرمائل پا آغا تسلسل سرا دا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ دا آغا مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ آغا انداز زمانگا شیوخ و رواغس قوم تی بیان کرو او آغا قوم تی پداسی انداز سرا بیان کو چے خلقا زمان پیغمبر تا ہم زمان دا رب دا طرف ندا حکم راغلیو انی اخافو ان عصیت ربی کزدخ پل ربنا فرمانیو کما زمانہ فرمانی صدا دا دی قرآن بیان پر خودلے زمانہ فرمانی صدا دا اللہ دا توحید بیان پر خودلے زمانہ فرمانی صدا ولا ترکنو الى الذین ظلموا فتمسکم النار یاد ساتے ظالم طرف تب توجہ نکوئے ظالم طرف تب مخت نزے ولا تطغوا ولا ترکنوا غلامنا زمنگا شیوخ منت بیانے اخوا دے خواکے گئی بنا نند اشاعت التوحید و سننا زمنگا مشن ہم ہاغ دے قرآن کریم بیانو پاغانداز سرائی بیانو کمانداز چید صحابہ کرام دا انداز دے کمانداز چید محمد مصطفیٰ دا انداز دے کمانداز چید آغا لولوی بزرگانی دا دین انداز دے دغا وجدا قل یا قوم اعملوا على مکانتکم انی عامل زما ہم یو کار دے ستا ہم یو کار دے ستا کار دا دے چتا دین او بدعات گڑ وڑ کڑی دی ستا کار دا دے چتا دا کفر کے تا شرک دا توحید سرا خلط مل کڑ کڑے دے ستا کار دا دے چتا پخوا ونی خکلولی کانی دی خکلول تا بیا پاغا کانو باندے شروع کڑے دا تا بیا پشی شوخ کلولو باندے شروع کڑے دا ستا کار دا دے چتا بدعات بانے نوے نوے صادر راچ والے دے کار ستا دا دے تا فساد لبیا نمد اصلاح خودلے دے زما کار خدا دے بیان در تکوما واضح بدر تکوما مخاطب تجوڑی گی نجوڑ شاہ زخود اللہ قرآن بیانوم زما مخاطب تمجوڑے گا زمانگا اشاعت التوحید و سنکار صاف صاف دین بیان ولی سنگا چے منگتا زمانگا مشایخو بیان کرے سنگا انداز سر چاغوت دا غوستازانو بیان کرے الحمدللہ زمانگا اشاعت التوحید و سن امتیازی شان دا دے سنگ دا اللہ کلام نہ دا خان لحاظ کئی نہ دا ملک لحاظ کئی نہ دا وزیر و دا فقیر لحاظ کئی نہ دا بادشاہ و دا صدر لحاظ کئی بیان دا قرآن الحمدللہ اغم پدس یا انداز سر پکار دے دانے چے باغی کی طرح ملامتی نکار واخلے دا سستی نکار واخلے دا خوف نکار واخلے دین دا اللہ گڑ وٹ کے مخلوق تی صفاوہ نخے اغنا کل معبود دا ون جوڑ کے کل ورط معبودان دا گڑو نجوڑ کے عزت مندہ منگا چی دل ترا غلیو منگا خپل آہد کو